बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह सबक नंबर 5, तख्ती नंबर 5, तनवीन। इस सबक के अंदर हम तनवीन को पढ़ेंगे। पिछले सबक के अंदर हमने एक ज़बर, एक ज़ेर और एक पेश को पढ़ा था, जबकि आज की क्लास में दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। बात समझ आई? तनवीन किसे कहते हैं? सवाल, तनवीन किसे कहते हैं? तो तनवीन कहते हैं दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। ठीक है, एक बात याद रखें, तनवीन पढ़ते हुए हम उसके ऊपर गुन्ना करेंगे। तनवीन पढ़ते हुए हम उसके ऊपर गुन्ना करेंगे। गुन्ना कहते हैं नाक के अंदर आवाज निकालने को। गुन्ना कहते हैं नाक के अंदर आवाज निकालने को। मिसाल के तौर पर मीम दो ज़बर मन, ये जो आखिर में आवाज है ना अन, इसको गुन्ना कहा जाता है। इसको गुन्ना कहा जाता है। तो चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन, मिन, मुन। बा दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन, बन, बिन, बुन। इसी तरह आराम और सुकून के साथ हर हर्फ को अलग अलग गुन्ना के साथ पढ़ना है। ठीक है, वाव दो ज़बर वन, वाव दो ज़ेर विन, वाव दो पेश वुन, वन, विन, वुन। फा दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फुन, फन, फिन, फुन। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सन, सिन, सुन। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन। ध्यान से, ये ज़ाल दो ज़बर ज़न और ये है ज़ा दो ज़बर ज़न, तो ये फर्क है। ज़ाल दो ज़बर ज़न, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन। ज़ो मोटा करके, ज़ो दो ज़बर ज़न, ज़ो दो ज़ेर ज़िन, ज़ो दो पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन। ये सख्ती के साथ। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सन, सिन, सुन। صاد दो ज़बर सन, صاد दो ज़ेर सिन, صاد दो पेश सुन, सन, सिन, सुन। था दो ज़बर थन, था दो ज़ेर थिन, था दो पेश तुन,
تن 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 دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش طن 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 را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن رن رین پتلا کر کے رین را کے اوپر جب زیر ہو تو پتلی پڑی جاتی ہے رین رون رون رین رون نون دو زبر نن نون دو زیر نین نون دو پیش نون نن نین نون لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضن ضاد دو پیش ضن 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 یا دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون شین دو زبر شن شین دو زیر شین شین دو پیش شن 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 جین دو زبر جن جین دو زیر جن جین دو پیش جن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 ح دو زبر حن ح دو زیر حن ح دو پیش حن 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 عین دو زبر عن عین دو زیر عن عین دو پیش عن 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 ها دو زبر هن ها دو زیر ہن ها دو پیش ہن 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 حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان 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 ٹھیک ہے جی، یہ تختی آپ نے تسلی کے ساتھ 2-3 مرتبہ بچے کو سنانی ہے
اور ضروری نہیں کہ آپ پورا سبق ایک ہی دن دہرائیں. آپ 2 منٹ کی ویڈیو دیکھ لیں اور ادھر ہی رک جائیں اور بچے کو کہیں یہی 2 منٹ کی ویڈیو آپ بار بار سنیں تاکہ آپ کو اچھا فائدہ ہو جائے. یاد رکھیں جب بھی بچہ کلاس کے دوران سبق پڑھ رہا ہو آپ اس کے ساتھ بیٹھیں تاکہ آپ بھی سنیں اور جو بات بچے کو سمجھ نہ آئے آپ ویڈیو پھر ریورس پہ کریں اور پھر ویڈیو بچے کو سنیں اور خود بھی سنیں اور پھر اس کو سمجھانے کی کوشش کریں. پھر بھی کچھ سمجھ نہ آئے تو ہم حاضر ہیں، ہم سے کمنٹس میں پوچھیں. اوکے، دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ. السلام علیکم.